अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं शफकत हुसैन और आपको टॉप 45 उर्दू चैनल में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है काले तीतर को भूख न लगना और तीतर का सूख जाना, तीतर बोलता नहीं है। तो इस बारे में हम बात करेंगे कि भाई उसका क्या करना चाहिए। उसका मैं आज आपको इलाज भी बताऊंगा और नुस्खा भी बताऊंगा। आज हम 3 बातों पर बात करेंगे और इंशाल्लाह ताला जल्द तीतर को सेहतयाबी के लिए कुछ इलाज बताएंगे, कुछ नुस्खे आपको बताएंगे, कुछ एहतियाती तदाबीर बताएंगे और अलामात बताएंगे। ठीक है भाई, तो चलते हैं। जो आपको 3 बातें वो मैं आपको बता देता हूँ। 3 बातें कौन कौन सी हमने नोट करनी है। सबसे पहले अलामात, उसके बाद एहतियात, फिर हमने इलाज और नुस्खा, यानी कि इलाज नुस्खा हमने ये करना है। तो दोस्तों, नंबर 1 पर बात है कि तीतर को नज़ला लग जाना। सबसे पहले बात मेरी यही है भाई, नज़ला क्यों लगता है? क्योंकि मौसम चेंज होती, नज़ला लग जाता तो फिर वो खुराक कमी करता है। ये तो हमने अभी ये थी अलामत, तो हमने भी एहतियात आपको एहतियात भी इसका बता देते हैं। एहतियात भाई ये है कि आपने इसको सर्दी से बचाना है। जब मौसम चेंज हो रहा है तो मौसम की तब्दीली का इसका बड़ा ख्याल रखना है। जब भी मौसम तब्दील हो तो इसका मौसम की तब्दीली का ख्याल रखना, क्योंकि इससे तीतर मर भी सकता है। अच्छा भाई, उसके बाद नंबर 2 पर है मैदा ख़राब होना। किसी भी चीज़ का मैदा ख़राब होना, इंसान हो चाहे जानवर हो या परिंदा हो, वो उसका मैदा ख़राब हो तो वो कभी भी खुराक नहीं करेगा। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए भाई? इसके लिए हमें उसकी खुराक चेंज करनी चाहिए। ये है एहतियात। अच्छा, चेंज कैसे खुराक करनी चाहिए? जो खुराक दे रहे हैं, मौसम चेंज होगी तो खुराक भी चेंज करनी चाहिए, उसको सब्जियां वगैरह देनी चाहिए। ठीक है, ये एहतियात में आ गया नंबर 2 का। नंबर 3, आपके तीतर का गला खराब होना या सूज जाना या गले के अंदर से खून आना। उसका क्या करना है भाई? उसका आपने ये करना है कि भाई उसको अभी बाजरा ना दे। जो बाजरा है, बाजरा बिल्कुल बंद कर दें। बाजरे से उसका गला और ख़राब होगा और सूजेगा और उसके गले से खून आना होगा। तो ये था एहतियाती तदाबीर इसका। उसके बाद नंबर 4 पर बात करेंगे, तीतर को बार बार एक ही खुराक का इस्तेमाल कराना। जी बिल्कुल, हम क्या करते, तीतर को बार बार एक ही खुराक देते, तो ये हमें नहीं करना चाहिए। उसकी खुराक चेंज करनी चाहिए। मौसम के लिहाज से उसकी खुराक हमने चेंज करनी है। चेंज ऐसे करनी है जैसे अभी गर्मी आ गई है तो बाजरा बिल्कुल बंद कर दें। बाजरे के और जो दाल देते हैं वो भिगा के साफ सुथरी बिल्कुल क्लियर करके वो दें उसको। ठीक है भाई। उसके बाद है तीतर को बगैर मौसम वाली, मैंने आपको बता दिया। अच्छा, हाँ नहीं, ये मैंने आपको बात नहीं बताई होगी मेरे ख्याल में, तीतर को बगैर मौसम वाली खुराक देने का क्या नुकसान आते हैं। भाई बगैर मौसम वाली अगर आप उसको खुराक देंगे तो उसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि भाई वो कमज़ोर हो जाएगा। कमज़ोर होगा, सूख जाएगा, ताकत अपनी छोड़ देगा, बोलना छोड़ देगा, डरना शुरू कर देगा और नोकबाजी शुरू कर देगा। ठीक है भाई। उसके बाद तीतर का खुराक को हजम न करना। भाई हजम तभी खुराक करता है जब उसको आप कोई हजम करने वाली चीज़ उसको खिलाओगे, तभी वो हजम करेगा। जैसे हम तीतर को कोई चीज़ हजम करानी तो उससे थोड़ी सी पालक उसे दे दें, ये बड़े शौक से पालक खाता है। और एक फसलों में या टिड्डे शिड्डे होते हैं, वो हमने इनको देने चाहिए ताकि इनकी खुराक हजम हो जाए। अच्छा भाई, उसके बाद हम बात करेंगे टाइम पर खुराक का ना मिलना। भाई कोई भी चीज़ है, इसको टाइम पे अगर आप खुराक ना देंगे ना तो उसने क्या सुधरना है, क्या ग्रो करना है। टाइम का मतलब ये है कि यार देखें, सुबह वाली खुराक आप उसको शाम को दे रहे हैं, शाम वाली खुराक आप सुबह को दे रहे हैं, दिन वाली खुराक रात को दे रहे हैं, ये ना करें। जो टाइम टेबल रखते हैं उस खुराक का, वो खुराक उसको लाजमी दें और अच्छे तरीके से दें और साफ़ सुथरी शफाफ खुराक दें। अच्छा दोस्तों, ये तो हमारी खुराक के लिहाज से बात हो गई। अभी हमने बात करनी है पानी वाली डब्बी के ऊपर। जो तीतर की पानी की डब्बी हम धुलाई नहीं करते, ये भी उस बीमारी की अलामत है। तो वो इसका हमने एहतियात कैसे करना है भाई? देखें, घर में गिलास होता है, उसको हम महीना एक ना धुलाई करें तो उसमें से बदबू आ जाएगी। तो आप लोग क्या करते हैं, जो डब्बी 6-6 महीने उसकी धुलाई नहीं करते, सिर्फ पानी उसमें डालते रहते हैं, ये काम ना करें। उसकी डब्बी धुलाई क्या करें, हफ्ते में 1 मरतबा तो कम से कम किया करें ना यार। अच्छा भाई, उसके बाद आगे चलते हैं। आगे भी मैं आपको बातें बताता चलता हूँ। तीतर की
جو ہم دال دیتے ہیں یا باجرہ دیتے ہیں ان کو بھگا کے نہیں دیتے، ان کو بھگا کے دیں، خشک نہ دیں، ٹھیک ہے بھائی. اس کی وجہ سے بھی وہ تیتر سوکھ جاتا ہے. خشک نہ دیں، ان کو بھگا کے بالکل ان کے جو دال کے چھلکے ہوتے ہیں وہ آپ نے اتار دینے ہیں. اچھا بھائی، اس سے آگے بھی چلتے ہیں، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کچھ جو ہے نا پوٹے کے بارے میں بات کریں گے. اور تتر کا پوٹے کا بند ہونے کی صورت میں کمزور ہو جانا تتر کا سب سے بڑی بات یہ ہے. تتر کا جب پوٹا بند ہو جاتا ہے تو تتر کمزور ہی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. پھر وہ سوکھنا شروع کر دیتا ہے. اس کے بعد یہ بتا دوں یہ کون سے موسم میں کرتا ہے، کیونکہ موسم زیادہ تر اپریل اور مارچ میں چینج ہوتا ہے. مارچ اپریل یہ دو ٹائم میں ان میں پکا یعنی کہ یہ موسم چینج کرتے ہیں. مارچ اپریل مئی ان میں پکا یہ بیماریاں ان کو ہوتی رہتی ہیں، تو ان میں ان کا زیادہ تر خیال کریں. ٹھیک ہے دوستو، یہ تھی علامات اور احتیاطی تدابیر، یہ میں نے آپ کو بتائی. علامات اور احتیاطی تدابیر بھی میں نے آپ کو بتا دی. ابھی چلتے ہیں دوستوں نسخے کی طرف، علاج کی طرف، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. تو سب سے پہلے ایک بات آپ دھیان سے میرے سن لیں، جو نئے شو کی نظر آتے، برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے. دیکھنے والے 1000 لوگ آتے ہیں، 500 سبسکرائب کر کے چل جاتے ہیں اور 500 ایسے چلے جاتے ہیں. ایسے نہ کریں یار. کم سے کم میں اتنی محنت کرتا ہوں، مجھے اب ایک سبسکرائب کر دے، آپ کا کیا ہوگا یار. ٹھیک ہے. اور میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، جو دوست مجھے سبسکرائب کرے گا سب سے پہلے میں واٹس ایپ پہ اسے ریپلائی کروں گا. میرا واٹس ایپ کا نمبر بھی اوپر آپ کے لیے آ رہا ہے، تو جس نے واٹس ایپ پہ کوئی سوال کرنا ہے تو وہ جو سبسکرائبر ہوگا تو سب سے پہلے میں اس کو جواب دوں گا. ٹھیک ہے بھائی. ابھی آپ نسخہ لکھ لیں. یہ میں آپ کو گارنٹی سے بتاؤں گا، آپ کو کوئی بھی استاد یہ نسخہ نہیں بتائیں گے. استاد جو ہوں گے ایک دو باتیں بتا کے آپ کو اتنا تفصیل سے کوئی بھی استاد نہیں سمجھائے گا. ٹھیک ہے بھائی. سونف اور پودینہ یہ دو چیزیں آپ نے لے لینی ہیں. ان کو ابال لینا ہے. ٹھیک ہے بھائی. ان کو ابال لینا ہے، جیسے کہوہ بناتے ہیں ویسا آپ نے بنا لینا ہے. یہ پانی آپ نے اس کو شام کے ٹائم یا صبح کے ٹائم دینا ہے. اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ 3-4 دن تک یہ پانی چلائیں. اچھا، ہفتے میں ایک بار آپ اس کو لہسن دے، تھوڑا سا ٹکڑا سا معمولی سا ایک بار ٹکڑا دیں، اور ہفتے میں ایک بار تھوڑا سا پیاز بھی اس کو دے دیا کریں. اس کے بعد دوستوں سخت خوراک اس کو نہ دیں. دال ابال کے دیں، چنے ابال کے دیں، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد لہسن بھی تھوڑی سی یعنی ہفتے میں ایک بار لازمی دے. اور دوستو آپ کو ایک سیرپ بتا دیتا ہوں میں، وہ سیرپ آپ نے لینا ہے، وہ ہے سکیلیکس. آپ کو اسپیلنگ میں اس کی اردو میں انگلش میں بتاتا ہوں، پھر بھی لوگ پریشان ہوتے ہیں، لیکن اردو میں بتا دیتا ہوں. کافی سارے دوست ہیں جن کو سمجھ نہیں آتی ہیں. تو بھائی سین کاف یہ سکی، اور لام یہ کاف سین، سکیلیکس. یہ سیرپ لینا ہے. یہ پوٹے چھوٹے ان کے لیے ہوتی ہے. یہ آپ نے اس کو 2-3 قطرے پانی میں ڈال کے دے دینے ہیں. یہ یعنی کہ آپ نے 3-4 دن تک استعمال کرنا ہے. دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ کو پسند آئی تو لائک اور شیئر لازمی کریں. دوستوں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں اور شیئر کر دیں. تھینک یو. اللہ حافظ. دعا میں یاد.